अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज कबूतर बहुत सारी अहम खबरें लाया, लेकिन जिनको मैं शामिल कर रहा हूँ बड़ी जू बनी खबरें भी हैं और कुछ वाक़यात भी हैं। आज मेरे कबूतर ने जब वो फुटेज मेरे सामने रखी जिसमें सदर आसिफ अली जरदारी के बिल्कुल सामने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बैठे और दोनों बातचीत कर रहे हैं, तो मुझे बड़ा अजीब सा लगा, क्योंकि इससे पहले जो सदर ममलकत से मुलाकातें होती थीं वो सोफ़े पे होती थीं। एक साइड पर सदर ममलकत बैठते थे और उसके साइड वाले सोफ़े पे पीएम हो या जो भी हो वो मुलाकात करता। लेकिन इसकी फुटेज चलाएगी, ये क्या पैगाम दिया गया? समझदारों के लिए, अक्ल वालों के लिए, फैसला साजों के लिए, सियासी समझ बूझ रखने वालों के लिए ये इशारा ही काफ़ी है कि सदर ममलकत ने आमने सामने बैठकर, सामने बैठाकर पीएम से बातचीत की और जो कुर्सी सदारत पे बैठता है उसके जो सामने बैठता है उसकी हैसियत एक सबऑर्डिनेट जैसी होती है। जबकि ऐवान सदर का ये मिजाज पहले कतअन नहीं था। ऐवान सदर में सोफ़े पे आप जितने भी फुटेज देख लें, एक साइड पर सोफ़े पे सदर ममलकत होते थे, जो उस वक्त के पीएम हो या कोई भी हाई वीवीआईपी बंदा मिलने जाए वो एक साइड पर बैठता था और वो फुटेज जारी होती थी। लेकिन ये आमने सामने वाली फुटेज बहुत सारे लोगों के लिए बहुत सारा पैगाम है, समझदारों के लिए इशारा काफ़ी है। आज ये जो पंजाब कॉलेजेस वाला मामला है ये बढ़ता जा रहा है। मैं अब भी खबरदार कर रहा हूँ कि रावलपिंडी में जो हंगामे फूट पड़े, 250 के करीब लड़के पकड़े गए, फिर कुछ को शनाख्त कर लिया गया, कुछ को फिर छोड़ दिया गया। इस बारे में हुकूमत पंजाब की तरफ से वाज़ेह हिदायत हैं कि कोई नरमी, कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। लेकिन क्या ये जो सानिया, उस सिक्योरिटी गार्ड को भी मैंने कल इस वीलॉग, जो मेरा कल का वीलॉग था, शुक्र है कि हुक्मरानों की किसी सतह पर ज़रूर पहुँचा होगा कि उसको छोड़ दिया गया, वो बेगुनाह करार पाया। तो अब मामला जो है इसको संभल जाना चाहिए, संवर जाना चाहिए। क्यों कि ये जो हंगामे हैं इनमें से जो पुलिस की रिपोर्ट है कि लाहौर हंगामों में जो जो तलबात खाने निकली, वो बहुत कम, वो मखसूस जगह तक उन्होंने एहतजाज किया। जो तलबा निकले उनके पास से पेट्रोल बम भी बरामद हुए। तो मैं ये कहूँगा कि ऐसी सूरत हाल आप ये जो तारीख़ है इसको ज़हन में रखें कि रावलपिंडी वो जगह है और उसके बाद लाहौर वो जगह है जहाँ पर स्टूडेंट तहरीक जो है उन्होंने अपने पुराने में बहुत लंबी तफसील हो जाएगी कि बहुत दफ़ा जब स्टूडेंट ने यहाँ से तहरीक शुरू की तो वो तहरीक इंतहाई कामयाबी से हमकनार हुई और फसादात फूटे। आप कोई भी दौर, अयूब दौर से लेकर अभी तक देख लें, रावलपिंडी को बड़ी अहमियत हासिल है, ख़ास तौर पर स्टूडेंट्स के हवाले से। तो इस तहरीक को रोकना चाहिए, लोगों को ख़ुद भी समझना चाहिए। अगर तो ये वाक़या सच्चा है तो वो बच्ची और उसके वालिदैन को नेशनल टीवी पर सामने लाया जाए। अगर नहीं है तो जिसके बारे में सीएम जो है, सीएम मरियम नवाज़ बता चुकी हैं कि ऐसा नहीं है, तो इसको और करेदने की बजाय इसके हक़ाइक़ पर जाया जाए। और ये जो तलबा के तरफ से जो स्ट्राइक, आग लगाना, शेलिंग आज बहुत हुई, वहाँ पे स्कूलों के बच्चे थे वो बेहोश हो गए। करीब कुर्बो जवार में जहाँ पे ये पंजाब कॉलेज वाक़ है 6 रोड पे, फिर उधर उसके बाद मुरगा की साइड पे जहाँ जहाँ पंजाब कॉलेज की ब्रांचें थीं, आज सब ने तोड़ फोड़ की, आग लगाई, शेलिंग हुई, लोग बच्चे गिरफ्तार हुए। ये हो क्या रहा है? ये हंगामे किस सिमत जा रहे हैं? फौरी तौर पर इस मामले को इंतहाई अहम तरीके से ज़ोर और बाजू और मार धाड़ से नहीं, अक्ल और दानिश के मुताबिक इसको हल किया जाए। ये इंतहाई खौफनाक होता जाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ, ये होना है। आज बहुत मेरे कबूतर ने एक अच्छी एक सर्वे लाया मेरे पास। मैं अभी ये ख़बरदार कर रहा हूँ कि हमारे गर्ल्स कॉलेजेस और जो वुमेंस यूनिवर्सिटीज़ हैं, मैं मुल्क भर की बात कर रहा हूँ। एक सर्वे के मुताबिक, ये मेरे कबूतर का सर्वे है, कि वहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड मर्द हैं, यकीनन मर्द ही होंगे तो वो सिक्योरिटी संभाल सकते हैं, लेकिन उनका अंदर कॉलेज टाइम पे उन्हें कॉलेज की जो गेट की हदूद से अंदर जाने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। और जितना मेल स्टाफ है, क्लर्क हैं, फ़ीस जमा करने वाले हैं, अकाउंटेंट हैं,
وہ پے سلپیں دینے والے ہیں، فی سلپیں دینے والے ہیں، جتنا مرد سٹاف ہے، میں آپ کو خبردار کر رہا ہوں، بہت سارے مسائل کا سامنے میرے کبوتر نے یہ بات بڑے وثوق سے کہی ہے کہ اس طرح کے کئی واقعات ہو چکے ہیں، والدین خاموش ہیں، لڑکیاں خاموش ہیں کہ مرد سٹاف جو ہے ان کے مہمان تک اندر آ کے بیٹھتے ہیں، اور وہ لڑکیوں کے جو اسکول کا یا کالج ٹائم ہے یا یونیورسٹی ٹائم ہے اس وقت کے اندر بیٹھتے ہیں، اور اس کے بعد وہاں پہ انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ کے پیپر کیسے ہوئے، پھر کہا جاتا ہے اچھا ملنا بتانا پیپر کیا مسئلہ ہے۔ تو اس طرح کے واقعات کو روکنے کے لیے فوری طور پر حکومت اور چاروں صوبوں اور سارے طرف جو ہے یہ گرلز کالجز میں بالخصوص یونیورسٹیز میں چل رہے تھوڑا سا ماحول چینج ہو جاتا ہے، لیکن وہاں پر بھی مرد سٹاف جو ہے وہ جو ڈائریکٹلی ڈیل کرے بچیوں کو وہ روکا جائے، اور اس بارے میں جلد از جلد ایک منظم طریقے سے ایک آرڈر پاس کیا جائے۔ آج میں آر آئی سی کا ایک راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں جو ایک واقعہ ہے، ہمارے ایک صحافی دوست مظفر بھٹی صاحب نے وہ سامنے لایا کہ وہاں پہ سیکورٹی گارڈز کو تنخواہ نہیں ملی اور وہ بیچارے پریشان تھے۔ جب وہ ان کے پاس سے گزرے تو انہوں نے پوچھا تو وہاں پہ جو ان کے پبلک ریلیشن آفیسر عمر قریشی جن کا تعلق ایم ایس ایف سے تھا، پھر وہ نون لیگ کی سوشل میڈیا ٹیم سے تھے، اور وہ راولپنڈی کی ایک اہم ترین شخصیت کے کہنے پہ وہ وہاں پر ان کی نوکری ہے، ٹھیک ہے نوکری کسی کا بھی حق ہے، وہ کسی اہم شخصیت کی ہو، سیاسی شخصیت کی ہو یا میرٹ پر ہو، لیکن یہ میرٹ ضرور اس کو پتہ ہونا چاہیے جو بھی وہاں پہ کر رہے ہیں کہ صحافیوں سے بولنا ملنا کیسا ہے۔ میں نے ان سے رابطہ کیا، انہوں نے میرا فون نہیں اٹھایا، تاہم راولپنڈی آر آئی سی کے جو سمجھ لیں کہ کرتا دھرتا ہے سب کچھ، وہ جو ڈاکٹر ایاز صاحب ایم ایس جو ہیں ان سے میرا رابطہ ہوا تو انہوں نے بتایا کہ یہ ہم نے آؤٹ سورس کیے ہوئے ہیں شعبے سیکورٹی کے ہو گئے، اس طرح کے دیگر جس کمپنیوں سے ان کی خدمات مستعار لی جاتی ہیں، اور ہم نے ان کا جو سوچ ذائقہ کے 90 کو بھیجتے ہیں، اور پھر جو کل شام کو ان کو سیکورٹی گارڈز کو ان کی تنخواہیں ادا کر دی گئی ہیں، اور اس میں دیری جو ہے وہ ان کی کمپنی کی جانب سے تھے، ہماری طرف سے 49 لاکھ کا انہوں نے بتایا چیک ہم نے دے دی ہے اور یہ مسئلہ حل ہو چکا ہے۔ ہم ان کی توجہ اس جانب بھی دلوائے گی کہ آپ کے جو پی آر او ہیں وہ عمر قریشی صاحب، ان کا رویہ صحافیوں کے ساتھ یا ان صحافی کے ساتھ اچھا نہ تھا، انہوں نے کہا کہ اس معاملے کو میں دیکھوں گا، ذاتی طور پر دیکھوں گا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اور ہم یہ کہیں گے اپنے پلیٹ فارم سے کہ صحافیوں کی عزت کرنا سیکھیں، جتنے پی آر اوز جہاں جہاں لگے ہوئے ہیں آپ لوگ رویہ اپنا صحیح رکھیں، اور صحافیوں سے میں یہ کہوں گا کہ آپ بھی اپنے تائیں کوئی شکایت کا موقع نہ دیں جس سے ہمارے اس مقدس پیشے پہ کسی کی کو انگلی اٹھانے کا موقع ملے۔ عظمیٰ بخاری کے بارے میں جب عظمہ کہہ لیں عظمیٰ کہہ لیں، ہم تو عظمیٰ ہی سارے کہتے ہیں، انہوں نے کل جو صحافیوں کو وارننگ دی اور نوکری سے نکلانے کی دھمکیاں دیں اور اس طرح کی باتیں کی، ان کے پرانے کلپ بھی چل رہے ہیں جو مریم نواز صاحبہ کے بارے میں کیا کہتی تھیں، تو میں اس بات پہ خوش ہوں کہ تمام پنجاب کے اور ملک بھر کے پریس کلبز اور آر یو جیز جتنی بھی ہیں وہ اس معاملے پہ احتجاج کرنے جا رہی ہیں، اور یہ احتجاج اس وقت تک ختم نہیں ہونا چاہیے جب تک عظمیٰ بخاری غیر مشروط طور پر ٹی وی چینل پر، ٹی وی سامنے میڈیا پہ آگے سوشل میڈیا پہ باقاعدہ معافی نہ مانگیں یا مریم نواز ان کو تبدیل نہ کریں، اس سے کم پر سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا۔ اگر میری بات خبر تبصرہ تجزیہ آپ کو اچھا ٹھیک صحیح لگے تو ضرور چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح کہتا رہوں گا، جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیں، کوشش کیجیے کہ کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ لگا دے۔ کل انشاءاللہ نئی ویلاگ نئی بات کے ساتھ حاضری ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔